म्यूज़िक के इफ़ेक्ट्स और कुरान के इफ़ेक्ट्स को कंपेयर करें. टेल मी वन पर्सन जिसने म्यूज़िक सुन के को बहुत बड़ा काम किया, हाँ. कोई रेवोल्यूशन लेकर आया है या अपनी ज़िंदगी बिल्कुल 180 डिग्री चेंज कर ली. और आई अंडरस्टैंड कुछ लिरिक्स बड़े पावरफुल होते हैं, ठीक है. यहाँ पे लेट मी गिव दिस डिस्क्लेमर, मुझे कुछ लिरिक्स बहुत ही पसंद थे, अच्छे लिरिक्स. हम ये नहीं कह रहे कि सारे ही बुरे होते हैं, बहुत अच्छी अक्कासी भी होती है, लोगों की क्रिएटिविटी होती है लिरिक्स में ऑब्वियसली. बट टेल मी कि उन लिरिक्स से किसकी ज़िंदगी बदली, उस लिरिक्स से किसने जो है वो अच्छा काम करना शुरू किया है. कंपेयर इट विद द कुरान. यानी मिलियंस ऑफ स्टोरीज हैं. Yes. हुज़ैल इब्ने याद सुभान अल्लाह. पूरी लाइफ अपसाइड डाउन हो Upside गई. एक आया अपनी महबूबा से मिलने जा रहे थे, माशूका से, और दीवारें फलांगते हुए जा रहे थे, और बीच में एक बंदा ये आया पढ़ रहा था जिशान जो आपने पढ़ी, अलम यानी लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शा क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह. Has the time not come for those who have believed that their hearts should become humbly submissive at the remembrance of Allah? बस खत्म, सारी लाइफ अपसाइड चेंज. ये टाइम भी अली भाई रात का था, और वो कोई ना शेख थे उस इलाके के, क्योंकि तब पुराना ज़माना लाइटें वगैरह नहीं होती थी. वो तहज्जुद के टाइम नमाज़ पढ़ रहे थे, तो जब वो रॉबरी के लिए गए बेसिकली, और आगे उनकी जो साथ वाला घर था वो डेफिनेटली उनकी माशूका और जो भी वो वाला मामला था, तो वहाँ उन्होंने जब ये आयत सुनी ना, अलम यानी लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शा क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह, क्या मोमिनों पे अभी तक टाइम नहीं आया, अभी तक टाइम नहीं आया कि वो अल्लाह का जिक्र सुनने के बाद उनके दिल डर जाएं. ये वहाँ से वापस आए हैं और ये कहना शुरू हो गया, अल-आन या अल्लाह, अल-आन, अल्लाह अब आ गया वक्त, अल्लाह अब आ गया वक्त. और उसके बाद उनकी लाइफ ऐसे चेंज हुई, सुभान अल्लाह. मतलब वो आपने बिल्कुल ठीक कहा. हमें आपको एक एग्जांपल दें जिसमें म्यूजिक सुनने के बाद किसी बंदे की लाइफ पॉजिटिवली चेंज हुई है. लोग कहेंगे नेगेटिवली तो बहुत कुछ चेंज हुआ है, वो लोग बिल्कुल बदल जाते हैं, लेकिन पॉजिटिवली किसी की लाइफ चेंज नहीं होती म्यूजिक का जो. अच्छा, इसमें मुझे एक भाई ने दलील वैसे दी थी, मैं आपको बता देता हूँ. चले इसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं. इस साइड कि मैं आपको रेवोल्यूशन की दलील पाकिस्तान की हिस्ट्री से देता हूँ कि ए राय हक के शहीदों, उस गाने का इतना इम्पैक्ट आया था कि इट बूस्टेड मैनी फौजीज और फौजीज टू यू नो बी प्रिपेयर्ड फॉर शहादत एंड थिंग्स लाइक दैट. यानी उसने इन शॉर्ट वो कह रहा था उसका इम्पैक्ट बहुत ज़बरदस्त था, रेवोल्यूशनरी इम्पैक्ट था. तो इस पर आप क्या काउंटर देंगे? वैसे तो मान लेना चाहिए कि अच्छे लिरिक्स का इम्पैक्ट तो होता है. हम तो बात करें ना ये जो आज का म्यूज़िक है और जो फिल्थ, रैप, हिप हॉप, रॉक, लेकिन जस्ट टू आर्ग्यू उसके पॉइंट पे आप जो है ज़िशान और अलीम, मैं चाहूँगा क्या आप. मैं तो जवाब वही दूंगा जो कि इब्न क़य्यिम ने इस किताब में दिया. और मैं हैरान हूँ कि आम तौर पे आप इस तरह की तज़किये के स्कॉलर से शायद बहुत अप फ्रंट आंसर एक्सपेक्ट करेंगे. उन्होंने कहा चलें ठीक है, मान लिया, जिस तरह कि आपने ये मिसाल दी कि कुछ गानों से कुछ फ़ायदा भी होता है, वो कहते हैं चलें ठीक है हम मान लेते हैं. बिल्कुल सही, बिल्कुल. लेकिन वो कहते हैं कि एक इंसान को चाहिए कि वो दोनों चीज़ें देखे, उसके फ़वाइद भी देखे और उसके नुकसानात भी देखे. वो कहते हैं मसला ये है, ये वो कहते हैं कि ये शैतान का मनहज है. जैसे कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने यहूद का मनहज बताया, वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल. वो बातिल कुल का कुल नहीं पेश किया करते थे, वो उसमें हक मिक्स किया करते थे. इब्न क़य्यिम कहते हैं कि अगर हम मान भी लें, और वो कहते हैं कि ठीक है मान लेते हैं कि कुछ में अगर आपको कुछ खैर का पहलू नज़र आ भी रहा है तो वो एक पहलू है, आप बाकी सारी नेगेटिव चीज़ों को इग्नोर नहीं कर सकते. तो अ सेन माइंड व्हाट वुड ही चूज? अमेजिंग आंसर. अली भाई ये देखें ना आपके, जिस तरह शराब हराम है और पोर्क और इस तरह की चीज़ें हराम है जो अल्लाह ताला ने मना की हुई, क्या उनमें मज़ा नहीं है? क्या उनका बिल्कुल कोई फ़ायदा नहीं है? उनका कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर है, लेकिन जान भाई वाली बात, उनका मेजोरिटी हार्म है. अल्लाह ताला ने आई थिंक कुरान में एक आयत में कहा भी है, इनमें से कुछ इन चीज़ों के कुछ ये जो है जुआ, शराब के कुछ फ़ायदे भी होंगे, लेकिन इनके जो नुकसानात हैं वो बहुत ज़्यादा हैं. तो आपने ये देखना होता है एक चीज़ का आपको नुकसान कितना हो रहा है. बिल्कुल सही. आपने उसके थोड़े से फ़ायदे पे वो क्यास नहीं करना कि नहीं इसकी मिसाल मैं ये देता हूँ. फॉर एग्जाम्पल, आपको अगर एक ग्लास ऑफ मिल्क है, उसमें कोई एक ड्रॉप ऑफ यूरिन मिला देता, आप कहते नहीं ये इसका टेस्ट बहुत बेहतर हो गया, यू विल नेवर टेक दैट. और इसी तरह से आप ये देख लें कि आपको अगर कोई मिक्स करने वाली बात जो है, आप अगर यूरिन का ग्लास है उसमें आप मिल्क मिला के पी लें, ये नहीं हो सकता. तो ये आपकी सेल्फ अपने आप को जो आप दे रहे हैं ना, इल्यूजन में रखा हुआ. अच्छा, अगला पॉइंट कंपैरिजन का कि कंटेंट ऑफ द कुरान एंड कंटेंट ऑफ म्यूजिक, इसमें तो पूरा अलग से पॉडकास्ट हो सकता है. अली भाई, मैं आप यकीन करें कि मिसालें तो बहुत हैं, लेकिन आप सोसाइटी पे जो इम्पैक्ट है, आप एग्री करेंगे, ज़्यादा पीछे ना जाएं, 10 साल पीछे चले जाएं, चले 5 साल पीछे चले जाएं,
آپ مجھے بتائیں ہائپر سیکسولائزیشن کتنی زیادہ ہوئی ہے پچھلے 5 سالوں میں. پچھلے 20 سال لگا لیں. چلے 20 سال تو بہت زیادہ ہو جائے گا نا, میں تو چلیں کہہ رہا ہوں 5 سال. بالکل صحیح, بالکل. یعنی کہ آپ خود مجھے بتائیں کہ کتنی ڈی سینسٹائزیشن ہو گئی ہے. یہ امپیکٹ, چلیں سارا میوزک کو ہم الزام نہیں دیتے, لیکن کیا ہم تھوڑا بھی الزام نہ دیں؟ بالکل ٹھیک. آن دا کانٹریری آپ دیکھیں کہ قرآن مجید اور سورۃ النور, سورہ نور کی آپ مثال ہی دیکھیں, حیا, بالکل یعنی کہ حیا کو دیکھ, یعنی کہ قرآن مجید نے کس طرح ایک فورٹرس کھڑا کیا حیا کا. یعنی کہ جو سوشل نارمز ہیں, یعنی کہ آپ باہر کے کی وہ تو چھوڑیں, آپ گھر کے اندر کے بارے میں دیکھیں کہ دیور کو اللہ تعالیٰ نے موت کہا بھابھی کے لیے, اور وہ اس کی پوزیشن کے لیے کوئی ڈیروگیشن نہیں ہے, کوئی نیگیٹو چیز نہیں ہے, بلکہ حیا کو مد نظر رکھتے ہوئے, کیونکہ یہ از ویری سینسٹیو. تو یعنی کہ اگر آپ امپیکٹ, یعنی کہ اس ایسپیکٹ سے آپ مورالٹی کے حساب سے آپ امپیکٹ دیکھ لیں کہ قرآن مجید کیا مورل گراؤنڈ دیتا ہے, اور وہ کس مورل گراؤنڈ کو دیکھ کے کیا کنسٹرکشن کرتا ہے پوری سوسائٹی کی. اور آن دا کانٹری آپ میوزک کو دیکھیں, میوزک دھجیاں اڑا دیتا ہے, یعنی کہ شب وصل بھی ہے حجاب اس قدر کیوں. یعنی کہ ہنس تو ہم رہے ہیں, لیکن آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی علیہ السلام کو کہا قل لازواجک, اے نبی اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے, وبناتک اپنی بیٹیوں سے, ونساء المؤمنین اور اہل ایمان عورتوں سے کہہ دیجئے, یدنین علیہن من جلابیبہن. آپ دیکھیں اللہ رب العزت اپنے رسول کے ذریعے کہہ رہے ہیں, اور یہاں پہ شاعر فرما رہے ہیں شب وصل بھی ہے حجاب اس قدر کیوں, ذرا گھونگھٹ سے آنچل اٹھا کر, یعنی کہ وی لاف اباؤٹ اٹ, شرم و حیا کے پردے گرا کے, یعنی کہ آپ مجھے خود بتائیں, اس میں سبحان اللہ بھی آتا ہے, استغفر اللہ اس کے شروع میں, یعنی کہ کیا یہ اگر یہ کلمہ کفر نہیں ہے تو پھر ٹھیک ہے, ہم کوئی فتوے نہیں لگا رہے, لیکن آپ سوچیں تو صحیح کہ یعنی کہ وی لاف اباؤٹ اٹ. آپ دیکھیں کہ میوزک اس طرح انٹاکسیکیٹ کر دیتا ہے کہ ہم یہ پڑھ کے ہنسنا شروع کر دیتے ہیں, اور ہم کہتے ہیں یہ تو چلو یہ کوئی بات نہیں ہے, یہ کیسی عجیب سی بات ہے. اچھا علیم, میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں ایک سینٹینس. دیکھیں میرے نزدیک کنٹینٹ آف قرآن از اے روڈ میپ ٹو سکسیس ان جنہ. ان شارٹ سکسیس ہی سکسیس ہے, فائدہ ہی فائدہ ہے, اور ڈائریکٹ اس اخروی لائف کے بارے میں. کنٹینٹ آف میوزک از اے روڈ میپ ٹو ایلیوژنز اینڈ ڈیزائرز. میں چاہتا ہوں کوئی آیا کے ساتھ اگر آپ تھوڑا سا کمپیئر کریں کہ ہاؤ میوزک ٹیکس یو ٹو ایلیوژنز and desires and how Quran takes you to success, alhamdulillah, light and آپ لیرکس نکلوانا چاہ رہے ہیں, یعنی کہ آپ لوگ کھل نہیں رہے یار, آپ ڈر رہے ہیں. کھل تو آپ بھی نہیں رہے, میں بھی آ رہا ہوں اس طرف جو ہے نا, میں آ رہا ہوں. تو میں آئی انڈرسٹینڈ آپ لوگ شاید اس لیے نہیں کھل رہے کہ آڈینس کو وہ گانے یاد نہ آ جائیں, لیکن دیکھیں آڈینس یار پہلے یا شاید بول نہ کھل جائے عبداللیم کا کہ کون سا جانرا سنتا تھا. سبحان اللہ. چلے تھوڑا سا ویسے ہی مثال کوئی ایگزیکٹ لیرکس اگر نہ ہو. ابھی ذیشان بھائی جب میں نے تو دیکھیں قوالی سے شروع کر دیا نا. ذیشان بھائی بتا رہے تھے نا کہ میوزک آپ کو سیکشلائز, ہائپر سیکشل سوسائٹی بن گئی ہے, سیکشلائز کرتا ہے ویمن کو. تو اس میں پہلے ایک پوائنٹ ایڈ کر لوں کہ دیکھیں عورت, آج کے لیے بڑا فیمنزم کا دور چل رہا ہے نا, قرآن عورت کو پروٹیکٹ کرتا ہے, سب سے پہلے عورت کو پروٹیکٹ کرتا ہے. آپ سورۃ نور دیکھیں, سورۃ حجرات دیکھیں, آپ کو قرآن باؤنڈریز جو فورٹریس ذیشان میں بتا رہے ہیں وہ سب سے پہلے عورت کے گرد بناتا ہے, اس کو پروٹیکٹ کرتا ہے کہ تمہاری جو ڈگنیٹی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. جبکہ میوزک ایسا نہیں کرتا. ابھی میرے ذہن میں اچانک ایکسیس دیتا ہے آپ کو, عورت باڈی کے سکھاتا ہے کہ آپ نے عورت میں نظر کیسے ڈالنی ہے, اینالائز کیسے کرنا ہے, محبت کے سو کالڈ